अस्सलाम वालेकुम। दुनिया वीलॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। 2017 के अंदर जो तुर्की के सदर हैं तैयब अर्दोगान, उन्होंने अमरीकी सदर ट्रंप को $3,70,000 का गिफ्ट दिया, मगर ट्रंप ने लेने से इनकार कर दिया। इसी तरह 2009 के अंदर जो अमेरिका के सदर थे ओबामा, उनको यूके ने चर्चिल का मुजस्मा गिफ्ट किया। वो बहुत एक्सपेंसिव था, उसको भी ओबामा साहब ने लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा ये बहुत एक्सपेंसिव है और हम ये नहीं ले सकते, हमारा मुल्क इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। उन्होंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका आर्टिकल 1 सेक्शन 9 क्लॉज 8 है, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि अमेरिका का कोई भी सदर किसी भी मुल्क से कांग्रेस की इजाज़त के बगैर कोई गिफ्ट वसूल नहीं करेगा। अगर वो वसूल करेगा तो उसको बाहक के सरकार जब्त कर लिया जाएगा, उसको जमा करवाना होगा सरकार के ख़जाने के अंदर। मगर वो अलाउ करते हैं कि अगर $390 से कम का गिफ्ट होगा कोई, तो वो अगर प्रेसिडेंट रखना चाहे तो वो रख सकता है। ये इतना म्यार, इतना सख्ती की हुई है उन्होंने दूसरे मुल्क से ऊपर गिफ्ट लेने के ऊपर। इसी तरह अगर हम जो इंडिया के अंदर एक रिवर है गंगा, उसकी सफाई की गई थी 2017 में भी, 18 में भी और 19 के अंदर भी। वो उसके करोड़ों रुपए उसके ऊपर खर्च हुए। वो करोड़ों रुपए कहाँ से आए थे? वो मोदी सरकार ने जो उनको गिफ्ट मिले थे, मुख्तलिफ ममालिक से गिफ्ट मिले थे, उनको ऑक्शन किया, उनसे जो करोड़ों रुपए हासिल हुए उन्होंने वो एक अवामी फलाह के काम के ऊपर लगाए और उन्होंने वो गंगा रिवर की सफाई करवाई। उसकी भी वजह यह है कि इंडिया का भी कानून कहता है कि अगर 5,000 रुपये तक, इंडियन रुपए 5,000 रुपये तक का कोई गिफ्ट है तो वो प्राइम मिनिस्टर रख सकता है। मगर इससे अगर ज़्यादा का कोई गिफ्ट है, पहले वो कहते हैं आप गिफ्ट मत लें, किसी भी मुल्क से गिफ्ट मत लें, अलाउ ही नहीं करता उनका कानून। मगर वो कहता है अगर फिर भी कोई अगर देता है तो कर्टिसी के तौर पर आपको लेना पड़ रहा है, तो आप ऐसा करें कि उसको कौमी ख़जाने के अंदर जमा करवा दें, आप उसको अपने पास नहीं रख सकते। हमारा जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसके इब्तदाइये के अंदर लिखा हुआ है कि जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होंगे, हमारे हुक्मरान होंगे, वो अवाम की विल से आएंगे, वो अवाम के नुमाइंदे होंगे, वो अवाम को देख के लेजिस्लेशन करेंगे। मगर अफसोस ये होता है कि हमारे जो अवामी नुमाइंदे हैं, हुक्मरानों ने ऐसी ऐसी लेजिस्लेशन भी कर रखी हैं कि जिसका सिर्फ़ और सिर्फ उनको फ़ायदा होता है, अवाम को कोई फ़ायदा नहीं होता। अभी ये जो तोशा खाना का पेंडोरा बॉक्स वैसे तो पिछले 2-3 साल से खुला हुआ है, इमरान खान साहब ने जो घड़ियाँ ली वहाँ से, उसको फिर बेचा, उसके ऊपर खासी जग अंसाई हुई है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कैसे करते हैं। मगर जब से एक दिन हुआ है, शहबाज हुकूमत ने जब से ये तोशा खाना की तफसीलात जारी की हैं, 21 साल का रिकॉर्ड जारी किया है, यकीन माने हमारा सर नदामत से झुक गया है। हमारे जो नुमाइंदे हैं वो किस लिए जाते हैं? मैं इनसे एक बात पूछना चाहता हूँ। ठीक है, आपने एक कानून बनाया हुआ है, मेरे ख़्याल में वो कानून आईने पाकिस्तान की नफ़ी करता है, मेरे ख़्याल में वो कानून नाइंसाफ़ी के ऊपर मबनी है, बल्कि जामिया नमिया का फतवा भी आ चुका है, वो गैर शरई भी है कानून। उसकी वजह यह है कि जब कोई दूसरे ममालिक के सरबराहान आते हैं, पाकिस्तान को विज़िट करते हैं, पिछले दिनों अगर मोहम्मद बिन सलमान आए हुए थे इमरान खान साहब के दौर में, अगर उनको कुछ गिफ्ट दिया था, हमारी स्टेट भी तो गिफ्ट देती है ना, सिर्फ हम लेते नहीं, हम भी तो देते हैं ना दूसरे ममालिक को। क्या उसके अंदर 20% स्टेट ने शेयर दिया था और 80% इमरान खान साहब ने, या किसी भी कोई भी हुकूमत हो, नवाज शरीफ साहब ने इतने गिफ्ट लिए हैं, जरदारी साहब ने इतने गिफ्ट लिए हैं, क्या इन्होंने अपनी जेब से कोई पैसे दिए थे, शामिल किए थे? भाई आप गिफ्ट लेते हैं, आपने ऐसे ऐसे कानून बनाए हुए। 2011 से पहले तो कानून था कि आप 15% देंगे और 10,000 रुपये तक का गिफ्ट है वो आप अपने पास रख लेंगे और 15% दे के आप वो कर लेंगे, आप अपने घर ले जाएंगे उस गिफ्ट को। उसके बाद उसको 15% को 20% कर दिया। मगर खान साहब ने जब आए इक़्तिदार में 2018 में, उन्होंने जो महंगे महंगे गिफ्ट थे, 10 करोड़ रुपए के गिफ्ट 20% पे लेके, उसके फ़ौरन बाद उन्होंने कानून बदल दिया और उसको 50% कर दिया और उसको 30,000 कर दिया कि 30,000 तक का गिफ्ट होगा तो वो जो है ना, उसको आप फ्री भी ले जा सकते हैं। तो यकीन माने ऐसे ऐसे लोगों के नाम है और ऐसे ऐसे गिफ्ट लेके गए हैं कि शर्म आती है। इनके ऊपर इतना इनके पास पैसा है। नवाज शरीफ फैमिली के पास कोई पैसों की कमी है? जरदारी साहब के पास फैमिली के पास पैसों की कमी है? जो चौधरी साहिबान हैं, जो शरीफ फैमिली है, इनके पास पैसों की कमी है? ये सारे जो मिलता रहा। और शायद खाकान अब्बासी, उनके ऊपर तो मुझे सबसे ज़्यादा दुख हुआ। वो इतने वैसे तो बहुत सादा बनते हैं, मगर उनकी बेगम भी कोई 9 करोड़ रुपए के एस्टिमेट लगा और वो ज्वेलरी वगैरह वो अपने लेके चले गए, जो उनको उस वक्त 20% बनता था। उनके बेटों को घड़ियाँ मिली, वो घड़ियाँ लेके चले गए, वो खुद लेके चले गए, करोड़ों रुपए का।
قومی خزانے کو. بھائی آپ اتنے امیر ہیں یار, آپ اتنا ٹیکس دیتے ہیں, آپ تو فخر کرتے ہیں شاید خاقان عباسی صاحب کہ آپ فخر میں آپ اتنا ٹیکس دیتے ہیں, آپ اتنے بڑے بزنس مین ہیں, اور آپ کو یہ چند کروڑ کی چیزیں آپ اپنے گھر لے گئے, قومی خزانے میں پڑے رہنے دیتے یار. وہ فل قیمت کے اوپر بازار کے اندر اچھا آرگومنٹ دیا جاتا ہے جی وہ بعد میں بازار میں بکنی ہوتی ہیں, جی بازار میں بکنی ہوتی ہیں, مگر وہ فل قیمت پہ بکتی ہیں. ان کو انڈر ویلیو کر کے اس کے 20% نہیں لیا جاتا. وہ اگر کوئی چیز 50 کروڑ کی ہے تو بازار میں 50 کروڑ کی ہی بکے گی, کوئی چیز 10 کروڑ کی ہے تو بازار میں 10 کروڑ کی بکے گی. ایسے نہیں ہے کہ آپ کی 10 کروڑ کی چیز ہے اور اب 2 کروڑ دے کے آپ چلے جائیں, ایسا ہوتا نہیں ہے. ایسے لوگ ہیں کہ بس انسان کیا کریں. اور جو سب سے زیادہ گفٹ لیے ہیں وہ شاید خاقان عباسی صاحب کی فیملی نے لیے ہیں, عمران خان صاحب کی فیملی نے لیے ہیں اور انہوں نے لیے ہیں, اور شریف فیملی نے لیے ہیں, آصف زرداری صاحب کی فیملی نے لیے ہیں. یقین مانے گنگا سے ہاتھ دھویا ہے, بس بندہ کیا کرے. اور ایسی چیزیں لے کے گئے ہیں کہ شرم آتی ہے. شریف فیملی کیا لے کے گئی جی, پائن ایپل کے کچھ باکس تھے وہ لے کے چلی گئی. یار یہ کوئی تک بنتی ہے. عمران خان صاحب ٹیبل چٹائی, وال ہینگنگ, گلدان, ٹی سیٹ, فریم اور کلاک لے کے چلے گئے فری میں. کچھ بھی نہیں ہے بھائی, آپ پڑے رہنے دو یار. اگر فری میں آپ کو مل رہے ہیں تو آپ اٹھا کے لے کے جا رہے ہو. شہباز شریف صاحب نے چاکلیٹ نہیں چھوڑی. چودھری پرویز الہی صاحب صدر ہیں پی ٹی آئی کے, وہ ٹریکٹر لے کے چلے گئے, وہ بھینسیں لے کے چلے گئے. یار کوئی تک بنتی ہے. موٹر سائیکل, جو صاحب آپ نے موٹر سائیکل چلانی تھی کہ آپ لے کے چلے گئے ہیں. آپ کے گھر اتنا بڑا ہے, میں نے گجرات والا گھر بھی دیکھا ہوا ہے, لاہور والا بھی گھر دیکھا ہوا ہے. وہاں تو میرے خیال میں کوئی کبھی زندگی میں گھس ہی نہیں ہوگی اس کے اندر موٹر سائیکل. آپ نے موٹر سائیکل کرنی کیا تھی کہ آپ موٹر سائیکل بھی گھر لے کے چلے گئے. شوکت عزیز, خواجہ آصف زرداری اور اسحاق ڈار صاحب تو بیڈ شیٹیں لے کے چلے گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یار بیڈ شیٹیں اب بازار سے نہیں خرید سکتے تھے. اور جاوید اقبال صاحب جو نیب کے چیئرمین تھے, وہ 2 پیکٹ کافی کے لے گئے. بندہ اب کیا کرے. یہ ایسے تو ہمارے حکمران ہیں. مومنون حسین صاحب ڈرائی فروٹ لے گئے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, مگر اب کیا کریں. مشرف صاحب وہ بھی بہت ساری چیزیں اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں, ریشمی سکارف, ایک قلم, جیولری باکس, کیلنڈر, اسی طرح کے اور ایک ماڈل, وہ لے کے چلے گئے. وہ بس کس کا نام ہے, چودھری شجاعت حسین صاحب, وہ بھی ایک چھوٹی چھوٹی چیزیں گھر لے کے چلے گئے. اور ہمارے بلینر جہانگیر ترین صاحب 1500 روپے کا ٹی سیٹ اس کی ویلیو لگی, اس کو فری میں گھر لے کے چلے گئے. اب بندہ پوچھے کہ آپ بلینر ہیں یار, ایک نہیں جہانگیر ترین نہیں, یہ سارے بلینر ہیں, کون ہے جو بلینر نہیں ہے. اور وہ لے کے چلے گئے. انہوں نے کچھ نہیں سیکھا, انہوں نے مرنا نہیں ہے. پاکستان ہے یار, اس کو مت ڈبوئیں, پاکستان کی معیشت کے ساتھ کھلواڑ مت کریں. آپ نے انڈیا سے کچھ نہیں سیکھتے کہ وہ کیسے آگے چلا گیا. آپ امریکہ سے کچھ نہیں سیکھے, وہاں کیا قانون بنے ہوئے ہیں. یہ قانون ختم ہونا چاہیے. اگر کوئی چیز ملتی ہے تو اس کو 100% پہ کوئی لے سکتا ہے تو لے, اور اس کو بھی انڈر ویلیو نہیں کرنا چاہیے. جو اس کی قیمت ہے, اوریجنل قیمت, اس کے اوپر لینا چاہیے. مگر ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ بہتی گنگا ہے, اس میں سے ہاتھ دھو رہے ہیں, سب ایک جیسے ہیں, یہ سارے پولیٹیشین ایک جیسے ہیں. عمران خان صاحب کہتے تھے کہ میں, اور انہوں نے تو خیر قانونی طور پہ انہوں نے کوئی برا نہیں کیا تھا, یہ سب نے کسی نے قانونی طور پہ برا نہیں کیا, مگر عمران خان صاحب نے بھی قانونی طور پہ نہیں کیا تھا. قانون ہے بھائی, مگر یہ قانونی غلط بنایا ہوا ہے. مگر خان صاحب نے تو اخلاقی بھی جرم کیا نا, انہوں نے وہ چیزیں بیچ دی, انہوں نے بازار کے اندر ان کی قیمت لگوائی اور ان کو بیچ دی, اپنے پاس ہی نہیں رکھا. اگر یہ اس طرح کے ہمارے حکمران ہیں تو ہمارا مستقبل کیسے ٹھیک ہوگا, ہماری آنے والی نسلیں کیسے ٹھیک ہوں گی, ہماری معیشت کیسے ٹھیک ہوگی. یہ مہنگائی, یہ ہمارے جو مسائل ہیں جس گرداب میں ہم پھنسے ہوئے ہیں, یہ پاکستان کیسے آگے بڑھے گا. ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم کیسے حکمران پیدا کر رہے ہیں. خدا حافظ.